करके बुला, क्लोज कर दिए उनको, कहें ठीक है अब भाई अगर आप लोग लाइव दिखा दे फोटोज ना यार, लोग है ना यार, कैमरा इधर कर दो ना थोड़ा सा। जी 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 یار آقا یک سوش یار آقا غریب میاد و چاکم وارد کوی یار. باز کم بری کردی تو وی دکا با تو وی دکا. دم کورونا سه سرت لشیدی آه کورونا سه چهار سر کورونا خالیتی. साइकिल का हुआ है। तो रेडू रोड पर की गियर से ये फास्ट चलता है। हाँ, तो कोरोना को कैसे जाता है? बड़ा ताजा फास्ट है। सामान्य कोरोना वाला करा, तेरे दम का अंदर तक कोरोना करा।